व्यूअर्स, आज हम आपको पाकिस्तान की अफवाज की तारीख के एक ऐसे हीरो के बारे में बताएंगे जिसके बारे में आप शायद नहीं जानते, और वो है पाक भारत 1965 की जंग के फातेह और फैसला कुन हीरो, जिनका नाम था मेजर मुनव्वर खान अवान, किंग ऑफ राजौरी, तमगा बसालत व सितारा जुर्रत। मेजर मुनव्वर खान अवान चकवाल तलागंग के गांव झाटला में पैदा हुए। इनका ताल्लुक 21 आज़ाद कश्मीर रेजिमेंट से था। 1948 की पाक भारत जंग के बाद इनके कारनामों के इतराफ़ के तौर पर इन्हें तमगा बसालत अता किया गया। अगस्त 1965 में पाकिस्तान ने ऑपरेशन जिब्राल्टर शुरू किया। इस ऑपरेशन का मकसद मकबूजा कश्मीर में अपनी फोर्सेस दाखिल करके वहाँ की मकामी मुसलमान आबादी की हिमायत हासिल करके वहाँ पर मौजूद काबिज भारतीय फौज के खिलाफ गोरिल्ला जंग करना था, ताकि काबिज फौज को वहाँ से निकलने पर मजबूर किया जा सके। इस मकसद के हसूल के लिए पाकिस्तान ने 10 फोर्सेस अगस्त 1965 के पहले हफ्ते में मकबूजा कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में दाखिल की, लेकिन बदकिस्मती से 10 में से 9 फोर्सेस भारतीय फौज का दबाव बर्दाश्त ना कर सकीं और अगस्त के दूसरे ही हफ्ते भारी जानी व माली नुकसान उठाकर वापस आज़ाद कश्मीर आ गईं। सिर्फ एक फोर्स जिसका नाम गजनवी फोर्स था और इसके कमांडर का नाम मेजर मुनव्वर खान अवान था, भारतीय फौज के खिलाफ डट गई। दौरान जंग मेजर मुनव्वर खान अवान का खुफिया नाम ब्रिगेडियर रजा था। इस फोर्स ने मकबूजा कश्मीर में राजौरी वैली और पूंछ वैली में भारतीय फौज के खिलाफ जबरदस्त जारहाना कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। गजनवी फोर्स 600 अफराद पर मुश्तमिल थी, जबकि इसके मद्देमुकाबिल भारतीय फौज का 25वां डिवीजन 2 इजाफी ब्रिगेड्स के साथ मौजूद था। गोया गजनवी फोर्स की तादाद एक बटालियन से भी कम थी, जबकि इसका मुकाबला दुश्मन की 15 बटालियन से था। मेजर मुनव्वर खान अवान ने ऑपरेशन के आगाज में ही भारतीय फौज और भारतीय पुलिस के कई कैंपों पर बैक वक्त छापामार कार्रवाइयों के जरिए वहां पर मौजूद 4000 से ज्यादा मुसलमान कश्मीरी बच्चों और औरतों को रिहा करवा दिया। इस कार्रवाई ने वहां के मकामी मुसलमान आबादी के दिल जीत लिए। मेजर मुनव्वर खान अवान ने दूसरा अहम काम यह किया कि वहां की मकामी आबादी को यकीन दिलाया कि हम गोरिल्ला जंग की हिकमत अमली हिट एंड रन पर अमल नहीं करेंगे, बल्कि हम मकामी लोगों के साथ मिलकर भारतीय फौज का डट कर मुकाबला करेंगे और इन्हें तनहा नहीं छोड़ेंगे। इस नई हिकमत अमली ने मकामी लोगों के हौसले बुलंद कर दिए और वो मेजर मुनव्वर खान अवान की फोर्स का साथ देने पर आमादा हो गए। 13 अगस्त 1965 तक मेजर मुनव्वर खान अवान ने मेंढर मंडी और पूंछ शहर से दुश्मन की 7वीं सिख बटालियन को शिकस्त देकर कब्जा कर लिया। भारतीय फौज ने एक ब्रिगेड से जवाबी हमला किया जो बुरी तरह नाकाम हुआ और दुश्मन सैकड़ों लाशें, हथियार, गोला बारूद छोड़कर भाग गया। 18 अगस्त 1965 को मेजर मुनव्वर खान अवान ने बुदल छावनी, जो लाइन ऑफ कंट्रोल से 63 किलोमीटर के फासले पर थी, पर अचानक हमला किया। दुश्मन इस गैर मुतवक्को हमले की ताब ना ला सका। तकरीबन 2 घंटे की लड़ाई के बाद लाशें, जख्मी और फौजी साजो सामान छोड़कर भाग गया। दुश्मन ने बुदल छावनी का कब्जा छुड़वाने के लिए पैदल पे 3 जवाबी हमले किए, लेकिन मेजर मुनव्वर खान अवान ने निहायत महारत से तमाम जवाबी हमले नाकाम बना दिए और बदल छावनी पर भी पाकिस्तान का सबसे लाली परचम लहरा दिया। मेजर मुनव्वर खान अवान की फोर्स ने दुश्मन की नकलो हरकत रोकने के लिए राजौरी और पूंछ वादी में कई पुल तबाह कर दिए और घात लगाकर 125 फौजी गाड़ियां तबाह कर दी और इनमें मौजूद फौजी साजो सामान कब्जे में ले लिया। इसी तरह भारतीय फौज के कई हथियार और एमुनिशन डंप भी तबाह कर दिए। भारतीय फौज इस 2000 मुरब्बा मील से ज्यादा इलाके में मफलूज होकर रह गई। गजनवी फोर्स के कमांडर मेजर मुनव्वर खान अवान भारतीय फौज के लिए एक डरावना ख्वाब साबित हुए। मकामी मुसलमान आबादी के नौजवान जौक दर जौक गजनवी फोर्स में शामिल होना शुरू हो गए, जबकि हिंदू और सिख कसीर तादाद में इन इलाकों से हिजरत करना शुरू हो गए। इन हालात में भारतीय फौज ने एक शातिराना चाल चली। उन्होंने राजौरी और पूंछ वादी के तमाम शहरों और गांव में ऐलान करवा दिया कि गजनवी फोर्स के कमांडर मेजर मुनव्वर खान अवान का सर काट कर लाने वाले को 1 लाख रुपए नकद इनाम दिया जाएगा। आप बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं कि 1965 में 1 लाख रुपए की कितनी कदर होगी। यकीनन मौजूदा दौर के कई करोड़ के बराबर होगी, लेकिन मकबूजा कश्मीर के गयूर मुसलमानों ने भारतीय फौज की इस पेशकश को ठुकरा दिया और मेजर मुनव्वर खान अवान का भरपूर साथ दिया। मकबूजा कश्मीर में तकरीबन 2 माह के अरसे में गजनवी फोर्स ने दुश्मन के खिलाफ 17 लड़ाइयां लड़ी और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर लड़ाई में इन्हें जबरदस्त फतह अता फरमाई। राजौरी शहर और राजौरी छावनी का शुमार इस वक्त मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की 3 बड़ी छावनियों में होता था। राजौरी छावनी में भारत के 25वें डिवीजन का हेडक्वार्टर और 2 इजाफी ब्रिगेड्स मौजूद थे। 15 और 16 सितंबर 1965 की दरमियानी रात में मेजर मुनव्वर खान अवान ने इस छावनी पर भरपूर हमला कर दिया। गजनवी फोर्स के गोरिल्लों ने तकरीबन 5 घंटों की शदीद लड़ाई के बाद इस छावनी पर कब्जा कर लिया। दुश्मन 200 से ज्यादा लाशें और कसीर फौजी साजो सामान छोड़कर फरार हो गया। राजौरी शहर के लोग सफेद झंडे लेकर छतों पर चढ़ गए
راجوری شہر اور راجوری چھاؤنی پر قبضے کے بعد آخری حملہ تحصیل ریاسی پر کیا گیا۔ اس حملے اور قبضے کے بعد میجر منور خان عوان کی غزنوی فورس 2000 مربع میل کے وسیع علاقے پر مکمل قابض ہو چکی تھی اور اس علاقے کے تمام شہروں، گاؤں اور تمام سرکاری عمارات پر پاکستان کا سبز ہلالی پرچم لہرا رہا تھا۔ میجر منور خان عوان نے اس علاقے میں اپنی حکومت قائم کر لی، اپنے ڈی سی، ایس پی، جج اور دیگر انتظامی عملہ مقرر کر دیا اور جی ایچ کیو کو پیغام بھیجا کہ اس علاقے کے لوگوں میں تقسیم کرنے کے لیے پاکستانی کرنسی کا انتظام کیا جائے۔ اس علاقے میں دوران جنگ 4 مرتبہ پاکستان ایئر فورس کی کارگو طیارے نے پیراشوٹس کے ذریعے ہتھیار، ایمونیشن اور دیگر فوجی ساز و سامان ڈراپ کیا۔ جنگ کے خاتمے تک مقامی آبادی کے نوجوانوں کی شمولیت سے غزنوی فورس کی تعداد 3000 سے تجاوز کر چکی تھی۔ مقبوضہ کشمیر پر پاکستانی حملے کو جواز بناتے ہوئے 6 ستمبر کو بھارت نے لاہور کی سرحد پر حملہ کر دیا۔ ہمارے آفیسرز اور جوان بے جگری سے لڑے، سینکڑوں قربانیاں دیں اور کئی دن تک دشمن کو BRB نہر پر روکے رکھا۔ اسی دوران بھارتی فوج شکر گڑھ اور ظفروال کے علاقوں پر قبضہ کرتے ہوئے ٹینکوں کی کثیر تعداد کے ساتھ چیونڈا تک آ پہنچی۔ پاکستانی فوج نے عظیم قربانیاں دے کر یہ حملہ ناکام بنا دیا، لیکن بدقسمتی سے BRB نہر، ظفروال، شکر گڑھ اور آزاد کشمیر میں قبضہ بدستور قائم رہا۔ 22 اور 23 ستمبر 1965 کے درمیانی شب اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے دونوں ملکوں کی رضامندی سے جنگ بندی کا اعلان کر دیا۔ سلامتی کونسل میں موجود پاکستان کے وزیر خارجہ ذوالفقار علی بھٹو نے مطالبہ کیا کہ بھارت لاہور اور ضلع سیالکوٹ کے سرحدی علاقوں پر قابض اپنی فوج کو واپس بلا لے، کیونکہ بین الاقوامی سرحد ہے، لیکن بھارت نہ مانا۔ اس نے مطالبہ کیا کہ جب تک پاکستان مقبوضہ کشمیر کے علاقے پاکستانی فورس سے خالی نہیں کرواتا، اس وقت تک بھارت پاکستان کے سرحدی علاقے خالی نہیں کرے گا۔ صدر ایوب خان نے بھٹو کو بھارتی مطالبہ مان لینے کی تاکید کی۔ US لین دین میں میجر منور خان عوان کے 2000 مربع میل سے زائد فتح کردہ علاقے کے عوض پاکستان نے لاہور، سیالکوٹ اور درہ حاجی پیر کے علاقے بھارت سے واپس لیے۔ جنرل محمود احمد اپنی کتاب ہسٹری آف انڈو پاک وار 1965 میں لکھتے ہیں کہ GHQ کی طرف سے میجر منور خان عوان کو یہ آرڈر دیا گیا تھا کہ مقبوضہ کشمیر کے فتح کیے گئے علاقے خالی کر کے واپس آ جاؤ، جس پر میجر منور خان عوان نے شدید احتجاج کیا اور کہا کہ ہم یہ علاقے بھارت کو واپس نہیں کریں گے، کیونکہ یہ علاقے چھوڑنے کی صورت میں بھارتی فوج مقامی آبادی سے ہمارا ساتھ دینے کی وجہ سے انتقام لے گی۔ لیکن GHQ نہ مانا اور میجر منور خان عوان کی فورس کو واپس آزاد کشمیر آنا پڑا، اور ان کے آنے کے بعد وہاں پر جو کچھ ہوا وہ آپ سب جانتے ہیں۔ آزاد کشمیر میں تعینات میجر جنرل اختر حسین نے جو سفارشات GHQ کو بھیجی، ان میں کہا گیا تھا کہ میجر منور خان عوان کی عظیم فتوحات کے سلسلے میں انہیں پاکستان کا سب سے بڑا فوجی اعزاز نشان حیدر عطا کیا جائے، لیکن صدر ایوب خان نے اس اعزاز کو صرف شہداء کو عطا کرنے کی پالیسی کو برقرار رکھا۔ البتہ صدر ایوب کی طرف سے میجر منور خان عوان کو کنگ آف راجوری کا خطاب اور ستارہ جرأت کا اعزاز عطا کیا گیا۔ یوں تو پاکستان کی مسلح افواج کے کئی افسران اور جوانوں کی بہادری کا اعتراف بھارتی فوج نے بھی کیا ہے، لیکن میجر منور خان عوان کو یہ منفرد اعزاز حاصل ہے کہ وہ اب تک پاکستان کی مسلح افواج کے واحد آفیسر ہیں جن کی تصاویر بھارت نے اپنی 2 فوٹو گیلریز، جن میں سے ایک ہال آف فیم راجوری مقبوضہ کشمیر اور دوسری کماؤ ریجمنٹل سینٹر رانی کھیت چھاونی ریاست اتراکھنڈ میں آویزاں کی ہے۔ تصویر کے نیچے ہندی میں ان کا نام میجر منور خان عوان، پاکستان آرمی، اور نام کے نیچے ایک بہادر دشمن درج ہے۔ بھارتی فوج کی 3 کماؤ بٹالین کے کمانڈنگ آفیسر کرنل سنہا اپنی بٹالین کی وار ڈائری میں لکھتے ہیں، دوران جنگ غزنوی فورس کی طرف سے پہنچائے گئے نقصانات نے ہماری سیکیورٹی فورسز کو سب سے زیادہ فکر مند کیا تھا۔ یہ غازی، یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، 2 نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی۔ ماضی میں جنگ کے بعد کچھ بین الاقوامی سطح کی مصلحتوں کی وجہ سے میجر منور خان عوان کی فتوحات کو منظر عام پر نہ لایا گیا، لیکن جب جنرل راحیل شریف آرمی چیف بنے تو اس دور میں جنرل محمود احمد نے ہسٹری آف انڈو پاک وار 1965 لکھی، جس میں ان کی فتوحات کو خوب سراہا گیا۔ یہی نہیں، بھارتی جنرل سکھونت سنگھ اور کئی دوسرے بھارتی فوجی اور سول مصنفین نے اپنی تصانیف میں ان کی فتوحات اور کارناموں کی بہترین الفاظ میں تعریف کی ہے۔ اب آخر میں حکومت وقت سے یہ درخواست کرتی ہوں کہ پاک فوج کے اس عظیم ہیرو کی فتوحات کی کہانی کو تعلیمی نصاب کا حصہ بنایا جائے۔ یہ کہانی نئی نسل کے جوانوں میں قابل روح بیدار کرے گی۔ شکریہ۔